अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू यूट्यूब चैनल कुक व्हाट यू लव। जी तो व्यूवर्स, आपको नज़र आ रहा है कि कितना मज़ेदार ये लाहौरी हरीसा तैयार हुआ हुआ है। इतना मज़े का लाहौरी हरीसा बना कैसे है, इसकी रेसिपी मैं आपके साथ आज शेयर करने लगी हूँ। बहुत ही मज़ेदार और ऑथेंटिक रेसिपी है इसकी, ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसको। सो स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। हरीसा बनाने के लिए हमें चाहिए चावल 1 कप। चावलों को पूरी रात भिगो देंगे, या अगर आपके पास टाइम कम हो तो कम से कम 5 घंटे पहले आप इसको भिगो दें। मूंग की दाल लेंगे हरी छिलकों वाली, इसको भी भिगो देंगे पूरी रात और इसका पानी फेंक देंगे। ये हैं गेहूँ और इसको भी हम इस तरह से भिगो देंगे पूरी रात। और ये है दलिया 1 कप, दलिया भी पूरी रात भिगो देंगे और इन सब चीज़ों का पानी हम फेंक देंगे। और अब हम इन सब चीज़ों को एक बड़ी देगची में डाल देंगे। सबसे पहले मूंग की दाल लेंगे छिलकों वाली, पूरी रात भीगी हुई थी, इसका पानी फेंक कर इसके अंदर शामिल कर देंगे। गेहूँ ये भी शामिल कर देंगे, ये भी भीगे हुए हैं और इसका भी पानी निकाल के फेंक देंगे और अब इसमें शामिल कर देंगे। अब इसमें शामिल करेंगे चावल 1 कप भीगे हुए और इसका पानी फेंक के अब इसमें हम शामिल कर देंगे। और ये दलिया अभी हम इसमें इस टाइम पे शामिल नहीं करेंगे, बस अब हम इसमें पानी डालेंगे 1 से 1.5 लीटर और इसको पकने के लिए रख देंगे। इसको पकते हुए तकरीबन 30 से 40 मिनट हो चुके हैं। अब हम अच्छी तरह से दाल, चावल और गेहूं को मिक्स कर लेंगे, अच्छी तरह से घोटेंगे ताकि ये सब चीज़ें आपस में मिक्स हो जाएं। और जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा, इस टाइम पे हम इसमें शामिल कर देंगे दलिया और दलिया को भी इसके साथ पकाएंगे। दलिया पहले शामिल ना करने की वजह ये थी कि अगर हम पहले ही दलिया इसमें शामिल कर देते तो वो जल्दी नीचे लग जाता है, तो फिर ये जल्दी से सारी चीज़ें आपस में ना मिक्स होती। अब इसको हम पकने देंगे और साथ अब हम तैयार कर लेंगे गोश्त का मिक्सचर। यहाँ मैं यूज़ कर रही हूँ बीफ, आप चाहें तो आप मटन भी यूज़ कर सकते हैं, उसमें भी बहुत मज़े का बनता है हरीसा। गोश्त हम लेंगे हड्डी के बगैर, गोश्त के पीसेस लेंगे इसमें यहाँ पे और इसमें हम शामिल कर देंगे 1 टीस्पून गरम मसाला, 1 टीस्पून हल्दी, 1 टीस्पून लाल पिसी मिर्चें, 1 टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल करेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे 1 टेबलस्पून कुटा हुआ साबुत धनिया और हाफ़ टी स्पून नमक हस्ब ज़ायका आप इसमें शामिल कर सकते हैं। और अब हम इसमें इतना पानी डालेंगे कि ये गोश्त अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, गल जाए। अब हम इसको पकने के लिए रख देंगे। 20 से 25 मिनट पकने के बाद गोश्त हमारा अच्छी तरह से गल चुका है। इसको मैंने अच्छी तरह से घोट लिया है और ये इस तरह रेशे रेशे हो गया है। इसको हमने बिल्कुल बारीक रेशे रेशे कर लेना है ताकि ये जब उसमें डले तो अच्छे से मिक्स हो जाए। अब यहाँ पे हमारा गोश्त बिल्कुल रेडी है। अब हम इस गोश्त के मिक्सचर को इस हरीसे में शामिल करेंगे। पहले हम इसको अच्छी तरह से घोट लेंगे। हरीसा में मेन काम इसकी घुटाई है, जितना अच्छा घुटा होगा उतना अच्छा लेसदार हरीसा बनता है। अब इस टाइम पे हम ये रेशे किया हुआ गोश्त शामिल कर देंगे। गोश्त डाल के इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि ये अच्छी तरह से आपस में यकजान हो जाए। अब यहाँ पे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक में टेस्ट करके डाल सकते हैं और अगर आपको इसको मिक्स करने में मुश्किल हो तो आप आराम से इसमें पानी डाल सकते हैं। पानी डाल के इसको अच्छी तरह से बस घोटते जाएं। हरीसे की सबसे ज़्यादा मेन चीज़ है कबाब। कबाब बनाने के लिए मैंने कीमे में नमक, मिर्च, हरी मिर्चें और लहसुन अदरक डाल के ग्राइंड कर लिया है और अब इसको चॉपर से निकाल लेंगे। आम जैसे हम कबाब बनाते हैं उसी तरह का मिक्सचर बनाएंगे, लेकिन इसके लिए जो हम कबाब बनाएंगे वो छोटे साइज़ के बनाएंगे, बिल्कुल छोटे छोटे बारीक बारीक से कबाब बनाएंगे। आप इसको इस तरह से भी बना सकते हैं। बिल्कुल छोटे छोटे से हम साइज़ के कबाब बनाएंगे
اس طرح سے ہم اس کو رول کر لیں گے. ایسے چھوٹے چھوٹے سے کر کے ہم سارے کباب بنا لیں گے. اس طرح سے ہم سارے کباب بنا لیں گے. کباب کا سائز آپ دیکھ لیں اتنے ہی چھوٹے چھوٹے رکھے ہیں میں نے کباب. اور کباب ہمارے تیار ہیں. بس اب ہم ان کو فرائی کریں گے. ایک فرائنگ پین لیں گے, اس میں آئل گرم کرنے کے لیے رکھیں گے اور اب اس میں ہم سارے کباب ڈال دیں گے. اس میں ہم زیادہ چمچ نہیں چلائیں گے, چمچ چلانے سے کباب ٹوٹ سکتے ہیں, اس لیے بس ہم اس کو اس طرح سے فرائنگ پین ہلاتے ہوئے ان کے سائڈز چینج کر لیں گے. اور اب ہمارے کباب جو ہیں وہ پک کے تیار ہو چکے ہیں, ان کا کلر چینج ہو چکا ہے. بس اب ہم اس کو نکال لیں گے ایک پلیٹ میں. اب اسی آئل میں ہم اس کا تڑکا تیار کریں گے. تڑکا لگانے کے لیے ہمیں چاہیے ہے پالک کو گرائنڈ کر لیں گے. 1 کٹوری گرائنڈ کریں گے. یہ صرف پلین پالک ہے, اس کو ابال لیا تھا میں نے اور اس کو اچھی طرح سے گرائنڈ کر لیا. اور اب اس پالک کو آئل میں اچھی طرح سے بھون لیں گے. آئل یا آپ اس میں دیسی گھی بھی استعمال کر سکتے ہیں. اچھی طرح سے اس کے اندر ڈال کے اس کو پکائیں گے. اس میں تھوڑا سا نمک شامل کر دیں گے حسب ذائقہ اور اب اس کو اچھی طرح سے پھر سے پکائیں گے. اس سے ہریسے کا کلر اور ٹیسٹ بہت اچھا آتا ہے. اور یہ تڑکا اب ہم اس کے اوپر لگا دیں گے. ہمارا جو ہریسہ تھا وہ بھی تیار ہے, اس کے اندر ہم نے گوشت ڈال کے اچھی طرح سے مکس کر لیا تھا. اب اس کے اندر پالک ڈال کے اچھی طرح مکس کریں گے. پالک, گوشت اور یہ جو دالیں تھیں ہماری اور چاول جو سب چیزیں تھیں وہ آپس میں بہت اچھی طرح سے مکس ہونی چاہیے. دیکھ سکتے ہیں آپ یہاں پہ کتنے اچھے سے یہ ساری چیزیں مکس ہو رہی ہیں. اور اس وقت برتن مجھے تھوڑا چھوٹا لگ رہا ہے, اس لیے اس کو میں بڑے برتن میں شفٹ کر لیتی ہوں. اس کو میں نے کھلے برتن میں ڈال لیا ہے اور اب ہم اس کو اچھی طرح سے گھوٹیں گے. جتنا اچھا یہ گھٹے گا اتنا اچھا اس کا لیس تیار ہوگا. آپ اس کو الیکٹرک بیٹر سے بھی کر سکتے ہیں, لیکن جو اس کا مزہ اس گھوٹنے سے آتا ہے اس کا ٹیسٹ بہت اچھا بنتا ہے. اب اس کو اچھی طرح سے ہم گھوٹنے کے بعد تھوڑا مزید پانی ڈال کے اس کو رکھ دیں گے چولہے پر اور اس کو مزید اچھی طرح سے ہم پکائیں گے تب تک اس کے اندر یہ جو پانی ہے وہ نظر آنا بند. جی تو ویورز, ہمارا بہت ہی مزیدار لاہوری بیف ہریسہ تیار ہے. اس کو میں نے ڈش آؤٹ کر لیا ہے. کباب, لیمن سلائسز اور ہری مرچوں کے ساتھ اس کو گارنش کر لیں اور اس کو گرما گرم نان کے ساتھ سرو کریں. سب کو یہ ریسیپی بہت ہی پسند آئے گی. اس ریسیپی کو ضرور ٹرائی کیجیے گا اور مجھے اپنا فیڈ بیک لازمی دیجیے گا. مجھے کمنٹس کر کے بتائیے گا کہ آج کی ریسیپی آپ کو کیسی لگی. اور ایسے ہی مزید اور مزے کی ریسیپی سیکھنے کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ. اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری آنے والی ہر نیکسٹ ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے.